सदाकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, खुशबू कभी आ नहीं सकती कागज़ के फूल से। दोस्तों, सच बोलो, सच्चाई का साथ दो। सच्चाई कड़वा है, अलहक को मुर्रुन, सच्चाई हमेशा कड़वी ही रहती है। अगले के दिल आज़ारी भी हो सकती है, दिल को तकलीफ़ भी हो सकती है, दुश्मनियाँ भी हो सकती है। समाज के अंदर सच बोलना आज के दौर के अंदर तो बहुत बड़ा कठिन हो गया है। सच बोलोगे आपकी दुश्मनियाँ बढ़ जाएगी, आपके दुश्मन बढ़ जाएंगे, आपकी बात को ठुकरा दिया जाएगा। सच थोड़ी देर के लिए कड़वा होता है, इंसान को बुरा लगता है, लेकिन बाद में इंसान को एहसास होता है कि बात तो बिल्कुल हक बात कह रहा था। सच्चाई में ताकत होती है। झूठ बोलोगे तो उस झूठ को छुपाने के लिए आपको फिर हज़ारों बहाने करने पड़ेंगे, हज़ारों झूठ और बोलने पड़ेंगे। और झूठ सबसे बड़ी बला है, गुनाह कबीरा है। आपने सुना होगा, एक सगीरा गुनाह होता है और एक कबीरा गुनाह होता है। सगीरा यानी छोटा गुनाह, कबीरा यानी बड़ा गुनाह। जैसे झूठ बोलना, गीबत करना, चोरी करना, ज़िना करना, किसी को नाहक मारना, किसी के हक़ और हुकूक के ऊपर कब्ज़ा करना, ये गुनाह कबीरा की लिस्ट में आते हैं। इसके अलावा कई गुनाह कबीरा और भी हैं। और सगीरा ये है कि आपने कोई छोटा मोटा गुनाह कर लिया तो वो सगीरा गुनाह कहलाता है। सगीरा गुनाह तो नमाज़ पढ़ने से, तस्बीह पढ़ने से आपके सगीरा गुनाह माफ़ हो सकते हैं। कबीरा गुनाह के लिए आपको मुस्तकिल तौबा करना पड़ेगा। खुदा के सामने रो रो के, खून के आंसू बहा बहा के, आंखें अश्कबार करके, गुनाह से पछता के, आपको वायदा लेके, प्रॉमिस करके रब से कि मैं दोबारा ये गुनाह नहीं करूँगा। जब सच्ची पक्की तौबा करोगे तो ही गुनाह कबीरा माफ़ होगा, उससे पहले माफ़ नहीं होगा। और कितने तुम ज़िंदगी में झूठ बोल रहे हो, ज़िंदगी छोड़ो, दिन में कितने झूठ बोल रहे हो, दिन को छोड़ो, घंटे के अंदर आप कितना झूठ बोल रहे हो। ले लो जायज़ा अपनी ज़िंदगी का, कितने झूठ बोलते हैं। और झूठ को आजकल पॉलिसी माना जाता है, ये पॉलिसी मेकर है, ये तो बहुत दानिश्वर इंसान है। ये तो चालाकी से इन्होंने काम लिया, इन्होंने होशियारी से काम लिया, बच गया, दूसरे को बेवकूफ़ बना दिया। आज के समाज के अंदर जितना झूठा आदमी होता है, जो ज़्यादा बकवास करता है, जो ज़्यादा आदमियों को धोखे में उतारता है, झूठे वायदे करता है, उसको समाज के अंदर बड़ा आदमी माना जाता है, लीडर माना जाता है, नेता माना जाता है। जो ज़्यादा झूठ बोले, फरेब दे, चरब ज़बानी वाला हो, लोगों को चूतिया बनाने वाला हो, लोगों को धोखे में उतारने वाला हो, लोगों के सामने झूठ और फरेब से काम लेने वाला हो, उसको समाज के अंदर आजकल बहुत बड़ा आदमी माना जाता है, अपना लीडर माना जाता है। लेकिन दोस्तों, झूठ के अंदर कोई बरकत नहीं। अगर रोज़ी भी तुमने झूठ के साथ कमा रखी है, दिखेगी रोज़ी आने में, लेकिन कहाँ जाएगी, कहाँ पे लगेगी, कौन सी बीमारी में लगेगी, कौन सी मुसीबत में लगेगी, आपको पता ही नहीं पड़ेगा। झूठ की रोज़ी में बरकत नहीं, झूठ की बिजनेस में बरकत नहीं, झूठ की नेतागिरी में बरकत नहीं। धीरे धीरे पब्लिक के ऊपर इंकशाफात होते रहेंगे, आपके हक़ाइक़ खुलते रहेंगे, आपकी चालाकियाँ ओपन होती रहेगी, लोग आपसे बदज़न हो जाएंगे। फिर धीरे धीरे आदमी झूठा समाज के अंदर उनको बाइकआउट कर देंगे, उसको हटा देंगे कि सारा झूठ बोलता है। झूठ थोड़ी देर के लिए तो मीठा होता है, खूबसूरत होता है, हैंडसम होता है, ब्यूटीफुल होता है, लजीज होता है, स्वीट होता है, लेकिन झूठे आदमी की बाद में कोई इज्जत नहीं होती है। और ये झूठ शुरू ज़माने से रहा है, ताबेइन के दौर से झूठ बोला जा रहा है। कहते हैं पहले के लोग बहुत अच्छे थे। जितना झूठ ताबेइन के ज़माने में बोला गया और इस्लाम की बातों को खलत मलत किया गया, इस्लाम के साथ धोखाधड़ी की गई, इतना तो आज के दौर में भी नहीं हो रहा है। आज के दौर में जो मुहक्किक उलमा इकराम हैं, वो कुरान की नुसूस क़ती को देखकर, अहादीस मशहूर को देखकर उन बातों को झुटला रहे हैं जो ताबेइन के दौर के अंदर झूठी रिवायत गढ़ी गई, नासबी की तरफ से और राफजी की तरफ से। राफजियों ने अपने अकीदे को मुस्तहकिम बनाने के लिए, पॉपुलर बनाने के लिए, अपने मसलक को उन्होंने झूठी रिवायतें अपनी तरफ से गढ़ी और अल्लाह के नबी की तरफ निस्बत कर दिया कि अल्लाह के नबी ने ये इरशाद फरमाया। और नासबियों ने अपनी तरफ से झूठी रिवायतें गढ़ के और पब्लिक को अपनी तरफ कर दिया। ये खुसूसन 5वीं या 6ठी सदी के अंदर ज़्यादा झूठ फैला और दूसरी सदी से ये स्टार्ट हो गया था। ताबेइन के दौर से गलत रिवायतों को गढ़ना, मौजू रिवायत को गढ़ना, बनावटी रिवायतों को गढ़ना, झूठ बोलना
اور اللہ کے نبی کی طرف نسبت کر دینا۔ اللہ کے نبی نے کہا جس نے میرے اوپر جھوٹ بولا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ جھوٹی روایت میری طرف نسبت کی کہ حدیث کی بات ہے اور وہ میں نے نہیں کہی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ سن لو بیٹا، جو آج کل آپ ہوٹلوں پہ بیٹھ کر، چوراہوں میں بیٹھ کر، آپ کی نجی محفلوں میں بیٹھ کر کہتے ہو نا کہ یہ حدیث کی بات ہے۔ حدیث کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ کے نبی نے فرمایا یا نبی نے کر کے بتایا اس کو حدیث کہتے ہیں، اور آپ ہر بات کو حدیث کہہ دیتے ہو۔ آج کے زمانے میں بھی جو قذاب کی، جھوٹ آدمی کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تو دوستو احتیاط سے کام لو۔ جھوٹ جو ہے برباد کر دیتا ہے، خاندانوں کو برباد کر دیتا ہے، گھر کو برباد کر دیتا ہے، اپنی ڈگنیٹی اور عزت اور اپنی ریپوٹیشن، اپنے اسٹیٹس کو گرا دیتا ہے۔ جو آدمی جھوٹا ہوتا ہے، چاہے وہ لیڈر ہو، چاہے سماج کا آدمی ہو، چاہے تمہارا بھائی ہو، اگر جھوٹ بولتا ہے تو دھیرے دھیرے اس کے جھوٹ اس کے سامنے آتے رہتے ہیں، پبلک کے اوپر وہ حقیقت اوپن ہو جاتی ہے، پبلک اس سے بدظن ہو جاتی ہے، سماج میں اس کی عزتیں گر جاتی ہے، سماج میں اس کی وقت گر جاتی ہے اور سماج کا سب سے برا آدمی کہلاتا ہے۔ احسان ہے ان محدثین کرام کا جنہوں نے حدیث کو چھان بین کی، تحقیق کی، متن کے حساب سے، اسناد کے اعتبار سے، راویوں کے اعتبار سے چھان بین کر کے پھر احادیث صحیحہ کو الگ کیا اور موضوع روایت کو الگ کیا۔ بناوٹی روایت تھی اس کو الگ کیا۔ جھوٹ پہلے زمانے میں بھی بہت بولا جاتا تھا اور آج کے زمانے کی تو پالیسی بن گئی ہے۔ یہ پالیسی میکر ہے، یہ تدبیر بنانے والا ہے، یہ آئیڈیا بنانے والا ہے، یہ ષڈینتر بنانے والا ہے۔ تو جھوٹ جو ہے انسان کی زندگی کی سب سے بڑی گندی چیز ہے، اور آپ کتنا بولتے ہو، ایک گھنٹے میں کتنا بولتے ہو، ایک دن میں کتنا بولتے ہو، اور زندگی میں کتنا بولتے ہو، یہ سارے گناہ آپ کے اوپر لاد دیے جائیں گے۔ تم چپ کے لک کے جھوٹ بول رہے ہو، اور خاص کر آج کے موبائل کا دور ہے تو جھوٹ بولنا تو بہت آسان ہو جاتا ہے۔ ایک آدمی کسی اور جگہ پہ بیٹھا ہے اور کہتا ہے میں وہاں پہ بیٹھا ہوں۔ جھوٹ بولنا، فریب دینا، کسی کو دھوکہ دینا، کسی کو دھوکے میں اتارنا، یہ سب سے بڑا گناہ کبیرہ کہلاتا ہے۔ کبیرہ اور صغیرہ کی آپ کہو گے مول صاحب مثال دے دو، ہم مثال سے سمجھیں۔ دیکھو ایک ٹٹو گھوڑا ہوتا ہے جس کے اوپر لوگ مٹی اٹھاتے ہیں، وہ آپ کو 2000 میں مل جائے گا، اور ایک ابلک گھوڑا ہوتا ہے، عربی گھوڑا ہوتا ہے، پچ کلیان گھوڑا ہوتا ہے، وہ آپ کو 2 کروڑ میں نہیں ملے گا آج کے دور میں۔ دیکھتے ہو نا گھوڑا، تو گھوڑا تو وہ بھی گھوڑا ہے، گھوڑا یہ بھی گھوڑا ہے، گھوڑا تو ماروتی وین بھی ماروتی ہے، کار ہے، اور رائلس وہ بھی ایک کار ہے۔ لیکن کار میں فرق، گھوڑے میں فرق، منک میں فرق، لیڈیز میں فرق۔ ایک وہ لیڈیز ہے جس کے لیے جہاں مر جاتا ہے، کتنے مرڈر ہو جاتے ہیں، کتنا ویٹ ہوتا ہے، اور ایک وہ لیڈیز ہے جس کی طرف کوئی دیکھتا بھی نہیں۔ تو لگائی میں فرق، آدمی میں فرق، منک میں فرق، گھوڑے میں فرق، گاڑی میں فرق، درخت میں فرق، مکان میں فرق۔ تو اتنا ہی صغیرہ اور کبیرہ گناہ کے اندر فرق ہوتا ہے۔ صغیرہ گناہ تو آپ کا چھوٹے موٹے نماز پڑھنے سے، ذکر کرنے سے بھی وہ معاف ہو جاتا ہے۔ ایک نماز کے بیچ میں جو صغیرہ گناہ ہوا، دوسری نماز پڑھو گے تو صغیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے، یا اللہ کا ذکر کریں گے، یا تھوڑا بہت خوف رکھیں گے، یا چھوٹی موٹی توبہ کریں گے، معاف ہو جائے گا۔ گناہ کبیرہ کے لیے آپ کو مستقل توبہ کرنی پڑے گی، اور رو کے توبہ کرنی پڑے گی، اور یہ عہد کرنا پڑے گا، یہ پرومس لینا پڑے گا، یہ وعدہ لینا پڑے گا اللہ سے کہ میں لوٹ کر واپس یہ گناہ نہیں کروں گا، تب جا کر گناہ معاف ہوگا۔ جھوٹ بولنا گناہ کبیرہ ہے۔ آپ نے کتنا کبیرہ گناہ کیا ہے؟ ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے۔ دنیا میں بچ جاؤ گے، دنیا میں چھوٹ جاؤ گے جھوٹ بول کر، لیکن رب سے کہاں بچو گے؟ خالق سے کہاں بچو گے؟ ججمنٹ ڈے ہوگا، وہاں کب بچو گے؟ جب تمہارے اعمال تولے جائیں گے قیامت کے دن۔ وہاں تو کوئی سفارش نہیں چلے گی، وہاں تو کوئی چالاکی نہیں چلے گی، وہاں تو کوئی رشوت نہیں چلے گی۔ اللہ کی پکڑ سے ڈرو، آج کے بعد جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ جھوٹ روزی کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے سوکھے گھاس کو آگ کھا جاتی ہے، ایسے روزی کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ را بچ کے رہو، جہاں تک ممکن ہو جھوٹ بولنا کم کر دو آج کے بعد، اور نیک کام کرنا تو نماز سے جڑ جاؤ۔ نماز جو چھوڑ دیتا ہے، صحابہ کرام اس کو کافر سمجھتے تھے۔
साहब कराम का कौल है कि हम उसको काफिर समझते थे जो नमाज को छोड़ता, बाकी हम मोमिन समझते थे। तो कर लो, अपनी ज़िंदगी का जायज़ा ले लो, ठीक है। हाँ, आज के बाद सच्चाई का साथ दो, सच बोलने का साथ दो, ठीक है।